वाई.बी. चौहान ऑडिटोरियम मुंबई में सूफी सांसद यूनाइटेड अगेंस्ट हेट का प्रोग्राम 11 जून शनिवार को आयोजन किया गया, जिसमें दम मदार माखनपुर से आए हुए सूफी हजरत पीर तरीकत सैयद मजहर अली ने देश के बिगड़ते हालात को मद्देनजर रखते हुए अपने विचार व्यक्त किए। सुनिए उनकी जुबानी। थाने दहशत मीडिया नेटवर्क की ये खास रिपोर्ट। कि हमारे मुल्क में आज नहीं बल्कि हजारों बरस से ये सिलसिला चला आ रहा है कि हम लोग नफरत का जवाब नफरत से नहीं देते हैं, बल्कि नफरत का जवाब हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि मोहब्बत के साथ दिया जाए और मोहब्बत को आम करने की कोशिश की जाए। तो ये कायदा हमारा रहा है। अब देखिए, ये प्रोग्राम आप अगर ये समझ रहे हो कि किसी के जवाब में रखा गया, ऐसी बात नहीं है, बल्कि मसला ये है कि हमारे यहाँ जो हमारे बुजुर्गों ने, हमारे अजदाद ने, हमारे असलाफ ने जो इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं वो बेमिसाल हैं। शायद ये नाम आपके लिए नया हो, लेकिन तारीख़ हिंद के लिए नया नहीं है। एक मलंग जिनका नाम अबू तालिब था, अबू तालिब है, और उनको मजनू शाह मलंग के नाम से दुनिया जानती है। सन 1763 ईस्वी से सन 1800 के वस्त तक इन्होंने अंग्रेज़ों से मुस्तकिल जंग की है और एक जमात के साथ। पहले जब 1700 ईस्वी में अंग्रेज़ जो थे हिंदुस्तान में दाखिल होने लगे बंगाल के रास्ते से, तो यही मजनू शाह हैं जिन्होंने तवाइफुल मुल्की के ज़माने में अलग अलग राज थे, राजाओं के अलग अलग जा करके लोगों को समझाया कि देखो ये अंग्रेज़ जो है इनकी नीयत अच्छी नहीं है, ये हिंदुस्तान को कब्ज़े में लेना चाहते हैं, इख्तियार में लेना चाहते हैं, इनका कारोबार की नीयत नहीं है बल्कि हिंदुस्तान को हड़पना चाहते हैं। कोई इनके साथ में नहीं आया, सिर्फ एक रानी भवानी के अलावा। और यहाँ जो शीइज्म था और ऋषि मुनि साधु संत जो थे, उन लोगों ने हजरत मजनू शाह मलंग रहमतुल्लाह अलैह का साथ दिया और एक बड़ा काफिला, एक बड़ी फौज तैयार हो गई। आपको मालूम है, वो आप जानते हैं कि ये जो साधु संत थे, होते थे, आज भी हैं, होते हैं, इनके हाथ में त्रिशूल वगैरह रहता था, और हमारे जो मलंग हजरात हैं इनके हाथ में जो है तो चिमटा रहता था। तो ये लोगों ने चिमटों और त्रिशूलों से अंग्रेज़ों का ऐसा मुकाबला किया था कि उनके छक्के छुड़ा दिए थे। और उसके अलावा ये है कि इनकी बगावत से अंग्रेज़ों के छक्के छूटे ही नहीं, बल्कि इनका ये आलम था कि ये भागे भागे उस दौर में घूम रहे थे और इनको कोई ठिकाना नहीं मिल रहा था। तो इनकी एक तारीख है मजनू शाह मलंग की। इन्होंने हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों से बाकायदा तौर पर दसियों साल तक जंग की है। अल्लाह ताला के फजल से इनको कामयाबियाँ भी मिली, यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आया कि जब ये तरह तरह के बातें उसमें पैदा होने लगी थी तो इन्होंने शब खून मारना शुरू किया था। शब खून कहते हैं दिन भर सफ़र करके और रात में दुश्मन फौज पर हमला करने को। तो खैर मुस्तकिल तौर पर मजनू शाह मलंग और इनके साथ में ऋषियों और मुनियों और साधुओं संतों ने मिलकर के ये जंग की थी। तो हमारी रवायत, सूफियाए किराम की जो रवायत है, वो यही रवायत चली आ रही है कि हम हिंदू और मुसलमान जिस कदर भी लोग हैं, हम सब मिलकर के एक दूसरे के साथ रहते हैं, मोहब्बत के साथ रहते हैं और नफ़रत का जवाब नफ़रत से नहीं देते हैं, नफ़रत का जवाब भी मोहब्बत से देने की कोशिश करते हैं ताकि मुल्क में अमन व अमान कायम रहे और प्यार मोहब्बत कायम रहे और किसी को हमारे ज़रिए तकलीफ में पहुँचे। यही सूफिया किराम का मिजाज
اور یہی صوفیاء کرام کا انداز ہے. اللہ تعالیٰ اسی انداز پر جینے کی اور رہنے سہنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات صرف سلام کے 2 شعر پڑھ کر کے اور اس کے بعد دعا کے لیے. آج مداریہ صوفی فاؤنڈیشن کی طرف سے یہ جو پروگرام کیا گیا ہے، اس پروگرام کو لے کے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، یہ پروگرام جو ہے اپنی نوعیت سے اور یہ جو حالات سامنے آئے ہیں، پروگرام کی جو کامیابی ہے تو وہ اس طرح غمازی کرتی ہے، اس طرح اشارہ کرتی ہے کہ اس طرح کے پروگرام جو ہے ہندوستان کے مختلف صوبوں میں اور مختلف شہروں میں، مختلف گاؤں میں جو ہے اس طرح کے پروگرام ہونا چاہیے، جس سے جو ہے لوگ امن و امان کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ رہیں اور نفرتیں دور ہوں. تو یہ اس پروگرام کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ اس طرح کے پروگرام اگر اور بھی لوگ کریں تو اچھا ہے. سنی صوفی لوگ اگر اس طرح کے پروگرام کریں گے تو اس سے ملک کو فائدہ ہوگا. اور ہمارا مشن یہ ہے کہ جن چیزوں سے ملک کو فائدہ ہو، دیش کو فائدہ ہو، ہمارے ہندوستان کو فائدہ پہنچے، بھارت کو فائدہ پہنچے، اس طرح کا مشن اور اس طرح کے پروگرام ہم سب کو کرنا چاہیے. باو جان، یہ آج ہندوستان میں دھرم کی راجنیتی چل رہی ہے، اس کو لے کے آپ کیا کہنا چاہیں؟ بیٹا میرے، میں نے اس سے پہلے بھی ہم سے سوال کیا گیا تو ہم نے یہ بات کہی تھی کہ ہم جو سیاسی لوگ ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، ان سے یہ درخواست کریں گے کہ ووٹ لینے کے اور بھی بہت سے طریقے ہیں، اور بھی طریقے ہو سکتے ہیں. اس طرح سے ووٹ بیلنس نہ کیا جائے جس سے نفرت پیدا ہو. ووٹ بیلنس اگر اب بڑھانا ہے تو اور بھی طریقے ہیں، وہ طریقے اپنا کر کے اپنی پارٹیوں کو آگے بڑھائیں، ووٹ بیلنس کو آگے بڑھائیں. ووٹ بیلنس جو ہے اپنا بنائیں، اس سے کوئی ہم کو اعتراض نہیں ہے، لیکن ایسی راجنیتی نہ کریں جس سے دیش کو نقصان پہنچے. باو جان، میرا آخری سوال، صوفیوں نے اس ہندوستان کی اور اس ہندوستان کی لڑائیوں میں کہاں کہاں اور کدھر کدھر اپنا یوگدان دیا؟ دیکھیے، صوفیوں نے، میں خود جس خانقاہ سے تعلق رکھتا ہوں، سن 1763 عیسوی میں سب سے پہلے، اگر کوئی چاہے تو میں تاریخ کے حوالے سے ولیم پنچ اور دوسرے جو مورخین ہیں ہندوستان کے اور ہندوستان کے باہر کے جو مورخین ہیں، ان کے ذریعے یہ بات ثابت کر سکتا ہوں کہ ہندوستان میں سب سے پہلے انگریزوں کے خلاف بغاوت کا جس نے نعرہ لگایا ہے تو وہ شخص تھے مجنوں شاہ ملنگ مداری. انہوں نے پہلے بغاوت انگریزوں کی اور اس کے بعد میں مسلسل 2-3 یعنی 30 سال تقریباً ان لوگوں سے جنگ کی ہے، اور جنگ کرنے کے بعد میں انگریزوں کو تھکایا بھی، پریشان بھی کیا، شب خون مارے، اور اس کے بعد جو تھا کامیابی بھی حاصل کی ہے. تو ہندوستان میں یہ خانقاہوں کی خدمات ہیں، صوفیوں کی خدمات ہیں، اور اس کے علاوہ صوفیوں نے جو خدمت کی ہے، سب سے نمایاں خدمت یہ ہے کہ آج دیکھیے کہ صوفیوں کی بارگاہ میں، صوفیوں کی خانقاہوں میں ہندو، مسلمان، میرے یہاں خود مدار قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بسنت پنچمی کا جب میلہ ہوتا ہے، اس میں آج بھی لاکھوں کی تعداد سے ہندو اور مسلمان جمع ہوتے ہیں، اور اس میں ہندوؤں کی تعداد تقریباً 70% سے زیادہ ہوتی ہے. تو خانقاہوں نے ہمیشہ اپنے دامن میں ہندو اور مسلمان، سکھ اور عیسائی، جس قدر بھی مذاہب کے لوگ ہیں، اپنے دامن میں سب کو سمیٹ کر کے رکھا ہے. یہ خانقاہوں کی شان اور یہ صوفیوں کی شان ہے. باو جان، یہ میں نے ابھی آپ کو کہا تھا یہ میرا آخری سوال، مگر آپ کی بات کو لے کے ایک سوال میرے دل میں اور اٹھا ہے، میں یہ میرا لاسٹ سوال کر رہا ہوں. باو جان، جیسے ہندوستان کا جو ماحول آج کے دور میں چل رہا ہے، جیسے کبھی نماز کو لے کے، کبھی مسجد کو لے کے، اور ہر جگہ لڑانے کی جو راجنیتی چل رہی ہے، تو کہیں نہ کہیں اب یہ صوفیوں نے بھی اپنا پیر باہر نکالا ہے. یہ جو دھرم کی راجنیتی ختم کرنے کے لیے یہ کوئی آغاز تو نہیں ہے؟ بالکل صحیح خیال آپ کا ہے. یہ جو صوفی سنسد ہے، میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ صوفی سنسد کسی کے جواب میں نہیں ہے، نہ کسی کے لیے سوال ہے،
लेकिन सूफी संसद जो है वो इसलिए ज़रूर है कि हमारा जो पैगाम मोहब्बत का जो पैगाम है, जो यकता और भाईचारगी का जो ख़ुव्वत का पैगाम है, तो वो लोगों तक इन प्रोग्रामों के ज़रिए पहुँचे। मैंने इससे पहले भी कहा था कि मैं ये चाहता हूँ कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों, देहातों में, कस्बों में भी इस तरह के प्रोग्राम हो कि जिससे जो लोग नफ़रत फैलाने की सियासत कर रहे हैं तो उनकी सियासत पर जो है वो गर्द जमने लगे और उसके बाद वो सियासत ही ख़त्म हो जाए और मोहब्बत की सियासत आम हो। हमारे न्यूज़ चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और घंटी का बटन प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो और अपडेट्स की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।